सेंटर साहब आप बताइएगा, फवाद चौधरी साहब का बयान सामने आया, किस तरह से आप उसको देख रहे हैं? उन्होंने बहुत वाजे करके बता दिया कि इख्तिलाफात हैं, लड़ाइयां हैं। अब भी कितना परेशानी का बाइस बन सकता है पीटीआई के लिए, और ऊपर से वो गवर्नमेंट में भी है। देखिए जी, मैं ये समझता हूँ एज एन आउटसाइडर कि पीटीआई की बेसिकली फाउंडेशन नहीं रखी गई जब इनिशियली पार्टी बनी। ये एक रेला था, रेले के अंदर ये सब आ गए। उसके अंदर ये जो सीजनल बर्ड्स हैं वो उठ के आ गए, क्योंकि नून लीग को उन्होंने हराया था और नून लीग के खिलाफ कई लोग हो गए थे इन दी एस्टैब्लिशमेंट। तो मैं ये समझता हूँ कि इनकी बेसिकली फाउंडेशन नहीं बनी। और आपको याद होगा कि जब वो इनका इंटरनल इलेक्शंस हुए थे, उसकी एक इंक्वायरी हुई थी, जस्टिस वजीउद्दीन साहब और यूसुफ गबोल ने की थी, और उन्होंने जहांगीर तरीन पे इल्जाम लगाया था और कहा था कि इनको पार्टी से एक्सपेल कर दें। तो इमरान साहब ने क्या किया, इंस्टेड ऑफ एक्सपेलिंग जहांगीर तरीन, उन्होंने उन दोनों को, जिन्होंने कमीशन के जो मेंबर थे, उनको निकाल दिया पार्टी से। तो पार्टी ये बनी नहीं है। तो ये एकदम एब्सोल्युटली आर्टिफिशियल स्ट्रेंथ के ऊपर चल रही है। अब जाहिर है जो फवाद चौधरी ने भेजा वो इंटेलिजेंट आदमी है, होशियार आदमी है। उसको उसने जब ये चीजें देखी कि जी ये नॉन इलेक्टेड इतने आ गए, और वो बात नहीं सुनते प्राइम मिनिस्टर की, जो उन्होंने कहा कि नेशनैलिटी डिक्लेयर करें, एसेट्स डिक्लेयर करें। तो आई थिंक मीडिया के अंदर काफी क्रिटिसिज्म आ रहा था बिकॉज ऑफ द नॉन इलेक्टेड पीपल इन द कैबिनेट, और उसके ऊपर ये कोई परफॉर्मेंस पार्टी की नहीं हो रही है। तो मैं ये लेकिन माजरत के साथ अनवर साहब वो अपने बयान से हट चुके हैं। फवाद चौधरी साहब कह रहे हैं मेरे बयान को तो सियाको सबाक से हटकर पेश किया गया है। चले मेरी बात सुने, देख साहब, ये बयान उनका टीवी पे चल रहा है। उन्होंने एक रिकॉर्डेड वीडियो इंटरव्यू दिया है। बात ये है जी तशाम साहब, मैं कह रहा हूँ बेग साहब ये बताएं, आपके ख्याल में जो कुछ लोग कहते हैं कि ये इस तरह का बयान फवाद चौधरी साहब अपने तौर पर नहीं दे सकते, आप समझते हैं कि वो किसी तरफ से कहा गया उसको किस तरह का बयान दे? देखें, आपको मैं एक चीज बता दूं, आप माशाल्लाह बहुत समझदार हैं। वो जेलम से हैं, ठीक है, और जेलम से माशाल्लाह पिंडी के अंदर बहुत लोग हैं। तो हो सकता है उनकी किसी से दोस्ती वोस्ती हो। पॉइंट कहने का ये है, जो कुछ उन्होंने कहा तो सच है भाई, चाहे किसी को लगे बुरा या अच्छा। हम तो एक आउटसाइडर हैं, हम तो एक व्यू पॉइंट दे सकते हैं। पॉइंट कहने का ये है कि मैं समझता हूँ प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को अपनी परफॉर्मेंस इंप्रूव करनी चाहिए, और खास तौर पे अपनी गवर्नेंस, एंड ही शुड गेट रिड ऑफ दीज नॉन इलेक्टेड करप्ट पीपल सिटिंग इन द कैबिनेट, जो पैसे बना रहे हैं। उसकी वजह से ये जो इलेक्टेड लोग हैं ये बदनाम हो रहे हैं। ठीक है, मैं इस पे हारिस साहब से भी कमेंट लूंगी। हारिस साहब, आपको क्या लग रहा है, क्या ये मामला इख्तिलाफात या ग्रोहबंदी से बढ़कर आ गया? देखें, इस वक्त तो हालात अच्छे नहीं लग रहे हैं जिस तरीके से फवाद चौधरी ने बात की है, और वो अक्सर बातें ऐसी कर देते हैं, लेकिन मौके को, नज़ाकत को देख के बात करना चाहिए। इस वक्त इससे इतना बड़ा पीटीआई को धचका लगा है, और इससे इसके फॉरेस्टिंग इफेक्ट्स भी होंगे जो कि फवाद चौधरी को पता भी होंगे, और इसीलिए उन्होंने बात की होगी। क्योंकि इस वक्त बजट का सेशन है, फिर उसके बाद अख्तर मैंगल की मैंने बात की कि वो अलहदा हो रहे हैं, फिर उसके बाद पीटीआई, उसके बाद पीपल्स पार्टी और पीएमएल-एन को देखें तो वो भी अपने पंजे गाड़ रहे हैं, काफ़ी दोबारा वो निकल रहे हैं, बाहर आ रहे हैं। चाहे उनमें इख्तलाफ आते हैं, शहबाज शरीफ में और शायद खान अब्बासी में आपस में रिफ्ट चल रही है, उनमें सदस्यता के लिए सियासी भी है, वो भी ठीक बात है। लेकिन इस वक्त पीटीआई सो फॉर डिलीवर नहीं कर सकी, और ये लोग अवाम की बहुत बड़ी तवक्कुआत थी जिसकी वजह से वो उनको लेकर आए थे। मेरे ख्याल में इस वक्त इमरान खान को अपनी पार्टी को की मेंबर्स को लेकर बैठे, सोचेंगे पंजाब में क्या करना है, हमने कैसे गवर्नेंस बेहतर करनी है, प्राइस कंट्रोल कैसे करनी है, कौन इनको लेट डाउन कर रहा है, किस मौके पर लेट डाउन किया जाता है, इसकी वजूहत क्या हैं, क्या ये आइंदा इलेक्शन में जीतना चाहते हैं, नहीं जीतना चाहते हैं। अगर जीतना चाहते हैं तो देयर इज अ टाइम, ही हैज टू डू समथिंग। हारिस साहब, एक चीज इंपॉर्टेंट है, मैं चाहूंगा कि अनवर बेग साहब भी, सेनेटर साहब भी कमेंट करें और आप भी करें। बेग साहब, आपके ख्याल में आपको लगता है कि अब 2-2.5 साल 2 साल का पीरियड हो गया, ये खासा वक्त गुजर चुका है,
اب کوئی آپ دیکھتے ہیں کہ کوئی تبدیلی کا عمل، تو کوئی آپ دیکھتے ہیں کوئی خواجہ آصف صاحب نے بھی خیر بات کی تھی تو اپنی ڈفرینٹ طریقے سے کہ کوئی نیشنل گورنمنٹ بنتی ہے کچھ نہیں بنتی ہے. آپ کے خیال میں ادارے کچھ سوچ رہے ہیں کہ بھی اب یہ معاملہ کہا جا رہا ہے کہ یہ اس طرح نہیں چلے گا، اب فال بیک کرنے کے لیے اکنامک کنڈیشن بہت پور ہو گئی ہے کورونا وائرس کے کانٹیکس میں، خاص طور پہ سیاسی طور پہ بھی معاملات بگڑ گئے ہیں. آپ کو لگتا ہے آنے والے دنوں میں بیگ صاحب کوئی تبدیلی، یا آپ کے خیال میں پارٹی کے اندر، رولنگ پارٹی کے اندر کوئی تبدیلی آئے گی، معاملات کس طرف جائیں گے؟ رولنگ پارٹی میں کیا تبدیلی آنی ہے اس میں میں نہیں سمجھتا کہ کوئی تبدیلی آئے گی. ہاں تبدیلی آئے گی، ہو سکتا ہے کہ چینج آف فیس ہو، بٹ چینج آف فیس ول ناٹ میک اینی ڈفرنس، کیونکہ جو لوگ لائن میں لگے ہوئے ہیں ان کی کمپٹنسی لیول تو میں سمجھتا ہوں عمران خان سے بھی ڈھیلی ہے، کیونکہ کسی نے بھی کیبنٹ کے اندر کوئی ایسا پرفارمنس، آؤٹ اسٹینڈنگ پرفارمنس دکھایا نہیں ہے. دیکھیں یہ حالات اب جیسے بجٹ پاس ہو جائے گا تو آپ کو یہ جولائی میں یا ارلی اگست میں آپ کو انڈیکیشنز نظر آتی رہیں گی. اس وقت پکچر ذرا ہیزی ہے، بٹ ایز سون ایز دا بجٹ از کلیئر پاس فرام دا پارلیمنٹ آپ دیکھیں گے کہ ہل جل پھر شروع ہو جائے گی. جیسے ابھی مینگل صاحب کچھ الگ ہوئے ہیں، کل کو پھر این کیو ایم الگ ہوگا، کل کو پھر کیو لیگ الگ ہوگی. تو یہ ایک دفعہ جھوکا انہوں نے دیا تھا کچھ مہینے پہلے، وہ میرا خیال ہے یہ سیکنڈ راؤنڈ کے اندر could be a very decisive round. میں یہ سمجھتا ہوں عمران خان صاحب کو he has to be very careful, he has to be very intelligent, he has to be very vigilant as what is happening. کیونکہ اگر ان کو نکالا تو پی ٹی آئی تو میں سمجھتا ہوں پھر ہسٹری ہو جائے گی، بیکاز پی ٹی آئی کھڑی ہے عمران خان کے اوپر. اٹس ون مین پارٹی، عمران خان سین پہ نہیں ہے، پی ٹی آئی ول جسٹ کولیپس لائک ہاؤس آف کارڈ. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آئندہ جو جولائی اینڈ ارلی اگست چلیں یہ اچھا کامنٹ ہے، یہ اچھا ہے سینٹر صاحب. حارث صاحب آپ دیکھتے ہیں یہ سینٹر انور بیگ جو کہہ رہے ہیں کہ کوئی ہل جل جولائی میں اگست میں ہو سکتی ہے، اور خاص طور پہ جو لوگ یہ پریمائز لے رہے ہیں وہ اسی بنیاد پہ لے رہے ہیں صاحب کہ کارکردگی جو ہونی چاہیے تھی نہیں ہوئی. آپ کے خیال میں جو پیچھے لوگ بیٹھے ہیں سوچ رہے ہیں، جن لوگوں کا اداروں کا بھی بڑا انٹرسٹ ہے وہ بھی سوچ رہے ہیں کہ یہ بزنس ایز یوزل نہیں چلے گا، آپ کے خیال میں لگتا ہے کہ اگر کارکردگی ایسی رہی تو پھر آنے والے دنوں میں کچھ اور سکتا ہے؟ دیکھیں آئی تھنک دسمبر تک، دیکھیں اگر تو دسمبر تک وہ دیکھیں گے جو بھی آپ کی پارٹی کے اندر بھی لوگ ہیں، اپوزیشن بھی ہیں، دے آر سینگ دا پرفارمنس. اگر اس کے بعد دسمبر میں دیکھتے ہیں تو دیکھیں اگر ود ان دا پارٹی چینج آف فیس ہوتا ہے تو عمران خان از اے یونیفائنگ فیکٹر ود ان پی ٹی آئی. آج پی ٹی آئی عمران خان کو مائنس کر دیں، پی ٹی آئی پیپل این کے لوگ واپس چلے جائیں گے، پیپل پارٹی کے واپس چلے جائیں گے، پارٹی میں کوئی بھی نہیں رہ جائے گا، بیکاز دے ول ہائیلی ڈس اپوائنٹڈ. نہ وہ پرفارمنس کر سکے اور نہ وہ یونیفیکیشن کر سکے. اس لیے اس سٹیج پر بہت ہی نقصان دہ پاکستان کے لیے بہت ان انوائرمنٹ میں جب انڈیا کے حالات آپ دیکھیں، لداخ میں کیا ہو رہا ہے. انڈیا نے آج پاکستان کے ہائی کمشنر کو بلا کے کہا ہے کہ جی 50% حملہ جو ہے وہ آپ کم کر لیں. اوبیسلی یہ پاکستان بھی یہی کرے گا تو آپ کے حالات کدھر جا رہے ہیں. سفارتی حملہ کام ہونا، یہ جانا ہے جو ویری ڈینجرس سائن. میں تو یہاں تک کہوں گا کہ جو نیور نو کہ پاکستان کہیں جی آدھے کے نہیں ہم پورے چلے جاتے ہیں اگر ایسی بات ہے. جو سفارتی اداب کے خلاف انڈیا نے کی ہے. اس کے بعد کشمیر کی سچویشن آپ کے سامنے ہے، ٹھیک ہے. اکنامک کنڈیشن آپ کے سامنے، environment. Can you afford all these things? We have to weigh and then decide. ٹھیک ہے احتشام صاحب، اس پر آپ کیا کامنٹ کریں گے؟ جس طرح سے فواد چودھری صاحب کہہ رہے ہیں مسئلہ یہ نہیں ہے کہ یہ عمران خان کی ناکامی فرد واحد کی ناکامی ہے، بلکہ یہ پورے پاکستان کی ناکامی ہے، اور فوج اور دیگر ادارے اس لیے اس وقت عمران خان کو سپورٹ کر رہے ہیں کیونکہ ان کے پاس کوئی اور آپشن ہی نہیں ہے. دیکھیں پہلے بھی بیانات ان کے اس طرح کے آتے رہے ہیں، اور یہ آئی اوپنر ہے ان کا آج کا بیان جو ہے نا، یہ جو چل رہا ہے آج ان کا وائس آف امریکہ کو جو انٹرویو دیا ہے. میرا نہیں خیال کہ یہ اسی طرح ہی نظروں سے اوجھل ہو جائے گا. ویسے تو لوگ پاکستانی سیاست کے بارے میں کہتے ہیں کہ جی ایک کے بعد دوسرا بڑا ایونٹ ہوتا ہے، پرانی بات بھول جاتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا پارلیمنٹ میں جب پیناما آیا تھا تو یہی جن کا ابھی ہم ذکر کر رہے ہیں، خواجہ آصف صاحب نے کہا تھا پرائم منسٹر اس وقت کے جو نواز شریف صاحب کے، کہ 2 ہفتوں کے بعد لوگ بھول جاتے ہیں، فکر نہ کریں پیناما غائب ہو جائے گا. اور چیزیں آ جائیں گی.
आ जाए। अब सूरत हाल इस तरह, जिस तरफ इशारा किया, बड़ा अहम नुकता उठाया ब्रिगेड खारे साहब ने, वो एक्सटर्नल फैक्टर भी बहुत ज़्यादा है। अब चाइना इंडिया का जो फैक्टर बनना है, अफगानिस्तान में जो सूरत हाल है, अमेरिका के इलेक्शन होने वाले हैं, अमेरिका जल्दी चाह रहा है अफगानिस्तान का मामला बाइंड अप हो। अब क्योंकि इलेक्शन जीतना है अब ट्रंप ने, अब उसके पास कुछ नहीं रह गया सिवाय, आप देख लें अफगानिस्तान का मामला, इंटरनली 20% अनएम्प्लॉयमेंट रेट हो चुका है, 6 करोड़ से ज़्यादा लोग अनएम्प्लॉयमेंट फाइल कर चुके हैं, तो बड़ी मुश्किलात हैं। मैं ख्याल है सेनेटर साहब आप भी बताइएगा कि ये जो जिसका जिक्र किया एक्सटर्नल फैक्टर का, ये भी फिगर आउट होगा खुदा ना खास्ता अगर ये आइंदा आने वाले दिनों में सूरत हाल कुछ बदलती है, तो ये जो हिंदुस्तान, चाइना, उसके बाद अफगानिस्तान, ये भी हम देखेंगे हमारे कोई महफर बनेगा इस सारे मामले में। तो शाम भाई मैं तो मेरे ख्याल से बेग साहब माजरत के लिए ब्रेक का वक्त है, ब्रेक के बाद आप अपनी बातों को ऑन टेन, ब्रेक का वक्त है, उसके बाद मैं फिर से हाजिर होंगे।